औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिछले दिनों मेरे यूट्यूब चैनल हरीम अदब पर मुहद्दिस आज़म हज़रत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार अक़दस वाक़े हरतंग शहर समरकंद उज़्बेकिस्तान की ज़ियारत की एक वीडियो अपलोड हुई तो कुछ अहबाब ने मुझे सवाल भिजवाए हैं कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बुखारी सादात का जनाब इमाम बुखारी से क्या रिश्ता या निस्बत है। मीर सैयद जलालुद्दीन सुरकोश बुखारी और मखदूम जहानिया जहांकश जिनके मज़ार अक़दस उज शरीफ तहसील अहमदपुर शर्किया जिला बहावलपुर पाकिस्तान में वाक़े हैं, उनका इमाम बुखारी से क्या ताल्लुक है। सवाल और भी बहुत सारे हैं। मैंने मुनासिब समझा है कि मैं अपने बेहतरीन मगर महदूद तरीन इल्म के मुताबिक जस्ता जस्ता इन सवालात के जवाब आपकी खिदमत में पेश करूं। पहला सवाल यह कि हम कौन हैं, बुखारी सादात कौन है। हम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे, उनके अहल बैत, उनकी उम्मत और उनके पैरोकारों में से हैं। हम खातून जन्नत बीबी फातिमा तो ज़हरा और हजरत अली की आल औलाद में से हैं। हमारी जद हजरत अली करमुल्लाह वजह से शुरू होती है और उनके बाद हमारा सिलसिला नस्ब हजरत इमाम अली नकी 10वें इमाम से इस तरह मुंसलिक है। हजरत इमाम अली नंबर 1, नंबर 2 हजरत इमाम हुसैन, नंबर 3 हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन, नंबर 4 हजरत इमाम बाकिर, नंबर 5 हजरत इमाम जाफर सादिक, नंबर 6 हजरत इमाम मूसा काजिम, नंबर 7 हजरत इमाम अली रजा, 8 हजरत इमाम मोहम्मद तकी, 9 हजरत इमाम अली नकी। दरमियान में हजरत अली के बाद दूसरे इमाम हजरत इमाम हसन का नाम आता है, मगर बुखारी सादात की लड़ी हजरत अली के बाद हजरत हुसैन से चलती है। हजरत अली के बाद 10वें पोस्ट उनके बाद 10वीं पोस्ट में हजरत इमाम अली नकी के बेटे जाफर सानी का नाम आता है। फिर उनके बेटे दूसरे परदादा सैयद अली असगर, फिर उनके बेटे तीसरे परदादा सैयद अब्दुल्ला शाह, फिर उनके बेटे चौथे परदादा सैयद अहमद शाह, अला हजल के आस 5वें परदादा सैयद महमूद शाह, 6ठे परदादा सैयद मोहम्मद शाह, 7वें परदादा सैयद जाफर शाह, 8वें परदादा सैयद अली अबूल मोईद बगदादी और 9वें दादा सैयद जलालुद्दीन सुरखपोश बुखारी, जिनका मज़ार उज शरीफ तहसील अहमदपुर शर्किया जिला बहावलपुर पाकिस्तान में वाक़ है। हजरत अली का मज़ार नजफ अशरफ यानी इराक में है। आप हिजाज मौजूदा सऊदी अरब के मुसलमानों की मुनाफकतों से उकता कर यानी हिजाज के मुनाफिकीन की मुनाफकतों से उकता कर लगभग 658 ईस्वी में हिजरत करके मदीने से कूफा इराक मुंतकिल हो गए। आपको इब्ने मलजम ने कूफा में शहीद किया, मगर कब्र मुबारक को अमीर मुआविया बिन अबू सुफियान और उनके हवारियों की दस्त बुत से महफूज रखने के लिए आपके जसद फानी को 10 किलोमीटर दूर नजफ अशरफ में लाकर खुफिया तौर पर दफन किया गया। हजरत हुसैन का मज़ार करबला इराक में वाक़ है। हजरत इमाम हसन, इमाम ज़ैनुल आबिदीन, इमाम मोहम्मद बाकिर और इमाम जाफर सादिक के मकाबिर मदीना मुनव्वरा के कब्रिस्तान जन्नतुल बकी में वाक़ थे, मगर मौजूदा सऊदी हुकूमत ने 1924 में उन्हें मस्मार करा दिया और अब उनका नामो निशान भी बाकी नहीं रहा। इमाम अली रजा मदफन मशहद मुकद्दस ईरान
کے सिवा हमारे बाकी मज़कूरा बाला अजदाद बशमूल इमामैन मूसा काजिम, मोहम्मद तकी और अली नकी के मज़ार है मुक़द्दसा काज़मैन शरीफ बगदाद व सामरा इराक में वाक़ है। अलबत्ता हमारे पांचवें परदादा सैयद महमूद शाह तकरीबन 1000 साल पहले इराक में अरसा हयात तंग होने पर 1078 ईस्वी लगभग 470 हिजरी में बगदाद से हिजरत करके बुखारा तशरीफ ले आए, जो उस वक्त मावरान नहर यानी तुरान ईरान का दारुल हुकूमत और अपने वक्त का लंदन और पेरिस था। उस वक्त बुखारा पर सल्जूक हुक्मरान जलालुद्दौला मालिक शाह अव्वल की हुक्मरानी थी। दूसरा सवाल है कि बुखारा कहाँ है? बुखारा मौजूदा मुल्क उज़्बेकिस्तान, जिसका दारुल हुकूमत ताशकंद है, का एक बड़ा शहर है जिसकी आबादी 3 लाख के लगभग है। उज़्बेकिस्तान अफगानिस्तान का पड़ोसी मुल्क है और उसके शुमाल मगरिब में वाक़ है। तारीख के औराक में बुखारा ने बहुत से नशेबो फराज देखे हैं। ये शहर कई मरतबा उजड़ा, बेशुमार हमला आवरों ने मुतअद्दिद मरतबा इसकी ईंट से ईंट बजा दी, मगर ये शहर हमारी रवां दवां दुनिया में आज भी अपनी पुरानी शान शौकत के साथ ज़ूफ़शां है। लाहौर से इसका ज़मीनी फासला तकरीबन 1700 किलोमीटर है, जबकि लाहौर से कराची का फासला तकरीबन 1200 किलोमीटर है। अब बुखारा में फारसी से मिलती जुलती उज़्बेक ज़बान बोली जाती है। हम बुखारी क्यों कहलाते हैं? बुखारा आमद पर सैयद महमूद शाह बगदादी को हाकिम बुखारा ने मदरसा कलां, जिसको अब मौजूदा मदरसा मीर अरब कहते हैं, तो उस मदरसा कलां का दबीर मुदर्रिस यानी वाइस चांसलर मुकर्रर कर दिया। उसके बाद 200 साल हमारे बुजुर्गान बुखारा और समरकंद की दरसगाहों में आला ओहदों पर फाइज रहे। इस दौरान मंगोलों के हमलों में मदरसों और मसाजिद को तबाह व बर्बाद कर दिया गया, तो हमारे बुजुर्गों के लिए ये वक्त कड़े इम्तिहान की तरह था। हत्ता कि हमारे नवे परदादा सैयद जलालुद्दीन सुर्खपोश बुखारी 1244 ईस्वी में बुखारा से हिजरत करके बखर और बाद अज़ां उच्च शरीफ तशरीफ लाए और यहाँ उच्च यूनिवर्सिटी के प्रिंसिपल मुकर्रर हुए। परदादा सुर्खपोश बुखारी की आल औलाद आज भी आज तक उच्च शरीफ में आबाद है। अगरचे हम 10वें इमाम अली नकी की औलाद में से हैं और इस निस्बत से हमें नकवी सादात कहलाना चाहिए, मगर चूंकि हमारे नवे परदादा बुखारा से हिजरत करके पाकिस्तान आए, उनकी निस्बत से हम बुखारी सादात कहलाते हैं। गुज़श्ता 1400 बरस में हमने 400 साल इराक, 200 साल बुखारा, 300 साल उच्च और लगभग 500 साल मुल्तान और हिंदुस्तान पाकिस्तान के दीगर शहरों में गुजारे। उच्च से बुखारियों की मुतदबा तादाद बाद अज़ां पिशावर, सियालकोट, झंग, लाहौर और हिंदुस्तान के बेशुमार शहरों में हिजरत कर गई। मंदरजा बाला वजाहत के पेश नज़र हिंदुस्तान पाकिस्तान के बुखारी सादात का इमाम बुखारी से कोई खूनी रिश्ता नहीं है। सादात रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल औलाद और अहल बैत में से हैं, जबकि इमाम के आबा व अजदाद उज़्बेकिस्तान के रहने वाले थे और बहुत बाद में मुसलमान। लिहाजा इमाम बुखारी का मखदूम जहानिया जहां गश्त या हजरत सुर्खपोश बुखारी से कोई खूनी रिश्ता नहीं। दोनों असहाब इमाम बुखारी की वफात के 3 सदियों बाद पैदा हुए। इमाम बुखारी का पूरा नाम अबू अब्दुल्ला मोहम्मद बिन इस्माइल बिन इब्राहिम
बिन अल मुगीरा अल बुखारी है। आप 194 हिजरी मुताबिक 810 ईस्वी में रसूल अकरम की वफात के तकरीबन 180 साल बाद अब्बासी खिलाफत के अहद में बुखारा में पैदा हुए। उनके वालिद भी एक मशहूर मुहद्दिस थे और इमाम मालिक बिन अनस के शागिर्द थे। इमाम बुखारी का दर्जा अहादीस को छान फटक कर तरतीब देने में इतना बुलंद है कि बिला इख्तलाफ उनकी तसनीफ अल जामे अल सही यानी सही बुखारी शरीफ का दर्जा सेहत में कुरान करीम के बाद पहला है। इमाम बुखारी के परदादा मुगीरा मजूसी यानी आतिश परस्त थे। उन्होंने बुखारा के हाकिम यमान जाफी के हाथ पर इस्लाम कबूल किया। मुगीरा यमान का गुलाम था। ईमान लाने पर यमान ने मुगीरा को आजाद कर दिया और वह बुखारा ही में सकूनत पजीर हो गए। मुगीरा का बाप बर्दजिया जरतश्ती मजहब पर था। इस्लाम लाने पर यमान ने मुगीरा को अपने दरबार में अहम ओहदा और गुजर बसर के लिए काफी सारी जमीन भी अता की। इमाम बुखारी अभी कमसिन थे कि आपके वालिद का साया सर से उठ गया। ताहम आपका ताल्लुक चूंकि एक अमीर घराने से था, इसलिए आपको ज्यादा मुश्किलात पेश नहीं आई। आपकी तालीम और तरबियत की सारी जिम्मेदारी वालदा मोहतरमा पर आ गई, जो बड़ी इबादत गुजार और खुदा रसीदा खातून थी। इमाम बुखारी बचपन ही में किसी आर्जे की वजह से नाबीना हो गए। बहुत इलाज कराया लेकिन बिनाई से मारूम ही रही। इमाम की वालदा ने रो रो कर बारगाहे इज्जती में बेटे की बिनाई के लिए दुआ फरमाई। आखिर उनकी दुआएं और मन्नतें मुरादें भर आईं और कुछ अरसे बाद इमाम की बसारत लौट आई। वो 5 साल की उम्र में मकतब में दाखिल हुए और अभी मकतब ही में थे कि उनके दिल में हिफ्ज़ हदीस का शौक जागज़ीन हुआ। चुनाचे मकतब के जमाने में मुतफर्रिक तौर पर जहां कहीं कोई हदीस मिलती वो फौरन हिफ्ज़ कर लेते। 10 साल की उम्र में मकतब की तालीम से फारिग होकर दर्स हदीस के लिए मुख्तलिफ हलकों में शामिल होने लगे। 11 साल की उम्र में मुहद्दिस दाखिली रहमतुल्लाह अलैह के दर्स में शरीक हो गए, जिनका हल्का उस वक्त बहुत बड़ा था, बल्कि सबसे बड़ा था। और जल्द ही अपनी लियाकत और फितरी सलाहियतों की वजह से इमाम बुखारी मुहद्दिस दाखिली रहमतुल्लाह अलैह के हर दिल अजीज शागिर्द बन गए। अपनी उम्र के 16वें साल यानी 210 हिजरी में आप अपनी वालदा मोहतरमा और भाई अहमद के साथ हज करने मक्का मुकरमा तशरीफ ले गए। आपने इस मरकज इस्लाम में बड़े बड़े उलमाए कराम और मुहद्दिसीन से मुलाकात की और हज के बाद वालदा मोहतरमा की इजाजत से तहसील अलूम हदीस के लिए मक्का ही में सकूनत इख्तियार की। आपने पूरे 2 साल मक्कातुल मुकरमा में रहकर ज़ाहिरी व बातनी कमालात हासिल फरमाए और 212 हिजरी में मदीनातुल मुनव्वरा का सफर इख्तियार फरमाया और वहां के मशाहीर मुहद्दिसीन से इक्तसाब फैज फरमाया। हिजाज में 6 साल कयाम के बाद आपने बसरा का रुख फरमाया। उसके बाद कूफा और बगदाद का कसद किया। बगदाद चूंकि अब्बासी हुकूमत का पाया तख्त था, इसलिए वो उलूम फनून का मरकज बन गया था। बड़े बड़े अकाबिर असर बगदाद में जमा थे, इसलिए इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने बार बार बगदाद का सफर इख्तियार फरमाया। वहां के मशाइख हदीस में इमाम अहमद बिन हम्बल का नामी खसूसियत से काबिल जिक्र है। 8वीं मरतबा जब इमाम बुखारी बगदाद से आखिरी सफर करने लगे तो इमाम अहमद बिन हम्बल ने बड़े पुरदर्द लहजे में फरमाया, क्या आप लोगों को और बगदाद के इस जमाना को और यहाँ के उलूम व फनून के मराकज को छोड़कर खरासान चले जाएंगे, यानी निशापुर चले जाएंगे। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह खुद फरमाते हैं कि जब मेरी उम्र 18 साल की थी तो मैंने किताब कज़ायाए सहाबा व ताबईन नामी तसनीफ की।
फिर मैंने मदीना मुनव्वरा में रोज़ा मुनव्वरा के पास बैठकर तारीखुल कबीर तसनीफ की, जिसे मैं अक्सर चांदनी रातों में बैठकर लिखा करता था। फिर मैंने शाम और मिस्र और जजीरा और बगदाद और बसरा का सफर किया। हाशिद बिन इस्माइल आपके हम असर कहते हैं कि आप बसरा में हमारे साथ रोजाना दर्स में शामिल हुआ करते थे, लेकिन महज समाअत फरमाते और कुछ नहीं लिखते थे। आखिर 16 दिन इसी तरह गुजर गए। एक दिन मैंने आपको न लिखने पर बुरा भला कहा तो आप बोले कि इस अरसे में तुमने जो कुछ लिखा है उसे सामने रखो और मुझसे उस सब को बज़बानी सुनो। चुनाचे 15,000 अहादीस से ज्यादा थी जिनको इमाम बुखारी ने सिर्फ अपनी याददाश्त के सहारे से इस एहतमाम से सुनाया कि बहुत से मकामात पर हम को अपनी किताबत में तसहीह करने का मौका मिला। आपको अपने वालिद माजिद मौलाना मोहम्मद इस्माइल के तरके से काफी दौलत हासिल हुई थी। आपने उस पाकीज़ा माल को बसूरत मुजारबत तिजारत में लगा दिया ताकि खुद तिजारती जमीनों से आजाद रहकर बसकून कल्ब खिदमत हदीस नबी अदा कर सके। अल्लाह पाक ने इस तिजारत के जरिए आपको फारिगुल बाली अता फरमाई। बावजूद इसके अयाम तालिब इल्म में आपने बेइंतहा फक्र केशी बर्दाश्त की और किसी मरहले पर भी सब्र शुक्र को हाथ से ना जाने दिया। इमाम किरमानी रहमतुल्लाह अलैह का बयान है कि इमाम बुखारी कई कई दिन मुसलसल बगैर खाए पिए गुजार दिया करते थे और कभी सिर्फ 2-3 बादाम खा लेना ही उनके लिए काफी हो जाता था। लेकिन इसके साथ वो बेहद सखी थे, यानी गुरबा नवाज और मसाकीन दोस्त इंसान थे। अपनी तिजारत से हासिल शुदा नफा तलबा व मुहद्दिसीन पर सर्फ फरमा देते। अब्बासी हुकूमत का पाया तख्त बगदाद उस जमाने में दुनिया इस्लाम का मरकज और इस्लामी अलूम व फनून का मरकज था। यह इमाम बुखारी की शोहरत और बेपनाह इल्मी कबूलियत का जमाना था। मुहद्दिसीन, फुकहा, मुफस्सिरीन और उलमाए कराम अतराफ आलम से सिमट सिमट कर बगदाद में जमा हो चुके थे। इस दौर में इमाम बुखारी बगदाद में तशरीफ लाए। पूरा बगदाद आपकी शोहरत से गूंज उठा। हर मस्जिद, हर मदरसा, हर खानकाह में आपके ज़हन व हिफ्ज़ व ज़हानत व महारत हदीस का चर्चा होने लगा। इसी दौरान आपके बुजुर्ग तरीन उस्ताद इसहाक बिन राहविया ने एक रोज फरमाइश की, काश आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही सही अहादीस पर मुश्तमिल एक जामे मुख्तसर किताब तस्नीफ कर देते। इमाम बुखारी फरमाते हैं, मेरे दिल में ये बात बैठ गई और मैंने उस दिन से जामे सही की तदवीन का अज़्म बिल जज़्म कर लिया। सही बुखारी में तमाम अहादीस की तादाद 7500 से जायद है और मुकर्ररात यानी तकरार को निकाल दिया जाए तो बकौल शख्स 4000 हदीसें रह जाती हैं। आपने अहादीस की तदवीन का काम 16 बरस की उम्र में ही शुरू कर दिया था, मगर जामे हदीस पर भरपूर तवज्जो आपने 830 ईस्वी के मुताबिक 216 हिजरी में काम शुरू किया और 16 साल की मेहनत शाका के बाद 846 ईस्वी में मुकम्मल किया। सही बुखारी की तकमील के बाद आपने अपनी काविश अपने उस्ताद इमाम अहमद बिन हम्बल, अली इब्नुल मदनी, याहिया बिन मुइन और इसहाक बिन राविया और चंद दीगर के सामने पेश की, जिन्होंने जबरदस्त खिराज तहसीन पेश किया। इसके बाद 24 बरस तक आप दुनिया इस्लाम के मुख्तलिफ ममालिक में शहर दर शहर फिरते रहे और लोगों को इल्म हदीस सिखाते रहे। आप जहां जाते लोगों के ठठ लग जाते। आपकी शोहरत 4 दांगे आलम में फैल चुकी थी। इमाम बुखारी की हयात तैयबा में
90,000 اشخاص نے براہ راست آپ سے حدیث کا درس لیا، اس صحیح حدیث کا درس لیا۔ امام بخاری کا عراق اور خاص طور پر بغداد میں جو وقت گزرا، زیادہ تر وقت گزرا، اپنے اساتذہ یحییٰ بن معین، احمد بن حنبل اور اسحاق بن راہویہ کے ساتھ گزرا، جو وقت ان کا بغداد میں، وہ اسلامی تاریخ کا پر آشوب ترین یعنی بہت ہی گندا دور، جب عباسی دور خلافت میں معتزلہ فرقہ سرکاری سرپرستی میں اپنے عروج پر تھا۔ یہ دور 18 سال یعنی 833 عیسوی سے 851 عیسوی 851 عیسوی پر محیط تھا، جب بغداد میں ہارون رشید کے بیٹے مامون الرشید، معتصم باللہ، واثق باللہ اور متوکل علی اللہ کی حکومت تھی۔ مامون الرشید کے دور سے شروع ہونے والا فتنہ اعتزال متوکل کے دور میں ختم ہوا۔ مامون نے 827 عیسوی میں سرکاری طور پر اپنی سلطنت میں اعلان کر دیا تھا کہ قرآن پاک خلق شدہ تخلیق ہے، نہ کہ اللہ کی طرف سے جبرائیل کی وساطت سے نازل کردہ کلام الہی۔ اور جو شخص مامون الرشید کے اس عقیدے کو نہ مانتا، اسے سزائیں دی جاتی اور کوڑے مارے جاتے۔ امام احمد بن حنبل اس عقیدے کے مخالفین کے سرخیل اور انہوں نے اپنا عہدہ گنوایا، سب سے زیادہ کوڑے کھائے، قید و بند کی صعوبتیں برداشت کی، مگر اپنے موقف سے ذرا بہر نہ آئے۔ امام بخاری بھی اپنے استاد کی طرح قرآن کو غیر مخلوق اور کلام الہی جانتے اور مانتے تھے۔ 250 ہجری بمطابق 864 عیسوی میں اپنے مشن کی تکمیل کے بعد امام بخاری خراسان یعنی ایران کے مشہور ترین علمی مرکز نیشا پور آ گئے، جہاں آپ کے استاد اعظم اور امام احمد بن حنبل زہلی کے معروف شاگرد محمد بن یحییٰ زولی آ کر دین کی خدمت میں مصروف تھے۔ یہ نیشا پور کا شہر اب مشہد سے تقریباً 135 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، لیکن اس وقت مشہد کا نام و نشان بھی نہیں تھا۔ اس وقت نیشا پور اور طوس اس علاقے میں مشہور خراسان کے مشہور شہر تھے، اور نیشا پور علم و فنون کا بہت بڑا مرکز تھا۔ استاد محمد بن یحییٰ زولی کی فرمائش پر آپ نے بھی نیشا پور آنے اور وہیں اپنی بقیہ زندگی گزارنے کا تہیہ کیا۔ نیشا پور کے لوگوں کو جب پتہ چلا کہ امام بخاری آ رہے ہیں تو کئی دن پہلے جشن منانا شروع کر دیا۔ امام کے استاد زہلی خود ہزاروں لوگوں کے ساتھ شہر سے باہر آپ کے استقبال کے لیے آئے۔ آپ نے شہر کے وسط میں بخاری محلہ کے بڑے گھر بخاری نشیمن میں اقامت اختیار کی، جو فوری طور پر آپ کے مدرسہ میں تبدیل ہو گیا اور لوگ جوق در جوق اس مدرسے میں آنے لگے۔ یہاں آپ کی صحبت زیادہ تر اپنے دیرینہ دوست اور شاگرد امام مسلم بن حجاج سے رہی، جو عالم اسلام میں خود امام بخاری کے بعد حدیث کے دوسرے بڑے امام سمجھے جاتے ہیں۔ امام بخاری اور امام مسلم دونوں کافی وقت اپنے استاد محمد بن یحییٰ زہلی کے مدرسے میں گزارتے تھے۔ امام زہلی نے اپنے شاگردوں کو منع کر رکھا تھا کہ یوں تو امام بخاری سے آپ ہر مسئلے پر بات چیت کر سکتے ہیں، مگر کوئی بھی ان سے قرآن پاک کے مخلوق یا غیر مخلوق ہونے کی بات نہ کرے۔ مگر ہوا یہ کہ ایک بار امام زہلی کے کسی شاگرد نے امام بخاری کی محفل میں شر انگیزی کے خیال سے ان سے یہ سوال جڑ ہی دیا کہ اے ابو عبداللہ، آپ کا قرآن کے بارے میں مخلوق یا غیر مخلوق ہونے کے بارے میں کیا خیال ہے؟ امام بخاری نے سوال کرنے والے سے منہ موڑ لیا اور جواب دینے سے گریز کیا، مگر جب اس شر پسند نے تیسری مرتبہ اپنا سوال دہرایا تو آپ نے جواب دیا کہ قرآن پاک اللہ کا کلام ہے
نہ کہ تخلیق شدہ کوئی چیز، البتہ اس کے بندوں کی بنائی ہوئی چیز تخلیق شدہ ہے۔ آپ کے اس جواب کو ان شر پسند ملاؤں نے غلط رنگ میں مشہور کر دیا، جن کے مدرسے اور خانقاہیں آپ کے نیشہ پور آنے کی وجہ سے ویران ہو گئے تھے۔ خلق قرآن کا مسئلہ کسی نے پوچھ لیا کہ بتائیں کہ قرآن مخلوق ہے یا غیر مخلوق، تو امام بخاری نے کہا کہ اللہ کا کلام جو ہے وہ غیر مخلوق ہے، چونکہ کلام متکلم کی صفت ہوتا ہے تو قرآن اللہ کی صفت ہے، تو یہ ظاہر غیر مخلوق ہے۔ اب یہاں تک تو اتفاق ہے سب کا۔ اس کے آگے دو سکول آف تھاٹ تھے۔ ایک سکول آف تھاٹ یہ تھا، یہ جو ہمارے ہاتھ میں مصحف ہے نا، اور یہ پیجز کے اوپر جو لکھی ہوئی انک ہے اور یہ جو الفاظ ہیں، یہ چونکہ کاتب لکھتا ہے لہٰذا یہ تو مخلوق ہے، اور یہ لاجیکل بھی ہے، یہ میرے ہاتھ کی کریشن ہے، یا پرنٹنگ پریس پہ کچھ چھاپتا ہے تو اس کی کریشن ہے۔ قرآن کے جو الفاظ لکھے گئے، یہ لکھے ہوئے الفاظ یہ ہے تو مخلوق ہے کیونکہ ظاہر انک سے لکھے گئے، لیکن جو چیز لکھی گئی ہے وہ خود غیر مخلوق ہے۔ اب یہاں پہ آگے اختلاف ہے۔ لاجیکل بات تو یہ ہے کہ یہ جو مصحف ہے ہمارے ہاتھ کے اندر، یہ انسان نے اس کو لکھا ہے، تو یہ ہے تو غیر مخلوق چیز لکھی گئی ہے، لیکن یہ لکھنے کے بعد تو ابھی مخلوق کی فارم میں ہے نا، تبھی تو ڈسٹرائے بھی ہو جاتی ہے۔ اگر یہ غیر مخلوق ہو تو یہ ڈسٹرائے نہ ہو سکے۔ اب یہ قرآن کو اگر کوئی معاذ اللہ توہین کرتا ہے، یا کوئی پرانے اوراق جس طرح حضرت عثمان نے جلوا دیے تھے، صحیح بخاری میں آتا ہے، تو وہ تو پھر اگر غیر مخلوق اس کو مانے تو پھر تو جلنا ہی نہیں چاہیے تھا۔ تو امام بخاری سے انہوں نے کہا کہ یہ بتائیں، یہ یعنی وہ ڈیڑھی اتھل والی گل تھی۔ انہوں نے کہا جی یہ تو ظاہر امام بخاری نے اب اپنا موقف تو بیان کرنا تھا۔ انہوں نے کہا کہ یہ تو مخلوق ہے۔ انہوں نے کہا جی جی امام بخاری نے مخلوق کہتا ہے، جی اے دیکھ لو، اے گمراہ ہے بندہ۔ اب وہ پورا مجمع ظاہر ہے امام بخاری کے خلاف ہو گیا، حتیٰ کہ ان کو وہ شہر، حالانکہ وہ اس نیت سے گئے تھے کہ میں باقی زندگی وہیں پہ گزارنی ہے۔ اب وہ ان کے استاد صاحب بھی آ گئے، انہوں نے جناب اناؤنسمنٹ کرا دی۔ انہوں نے کہا اب وہ کیوں یہ کر رہے تھے، وہ امام بن حنبل کے شاگرد تھے، المتوفی 241 ہجری۔ چونکہ امام بن حنبل نے مارے کھائی ہوئی تھی خلق قرآن کے مسئلے میں، خلیفہ عباسی معتصم باللہ کی۔ اب جو بندہ قربانیاں دیتا ہے نا، تو اس کے ساتھ جو لوگ وابستہ ہوتے ہیں نا، ان کی عقیدت بھی آخری درجے کی ہوتی ہے۔ انہوں نے کہا جی بھائی جی گل یہ ہے کہ بھئی جو بندہ بھی امام بخاری کے اس عقیدے پہ ہے نا، تو امام زولی نے کہا کہ میری مجلس سے وہ اٹھ جائے۔ تو سب سے پہلے امام مسلم اٹھے، امام بخاری تو خیر اٹھ ہی گئے اور نکل گئے، یعنی انہوں نے یہ کہا کہ میں ایگری نہیں کرتا ہوں۔ یہ ایٹیچیوڈ تھا امام زہلی کا۔ سارے نیشہ پور میں شور برپا کر دیا گیا کہ امام بخاری قرآن کو تخلیق شدہ کتاب کہتے ہیں۔ امام کی باتوں کو سو طرح کے غلط رنگ دے کر غلط معنی پہنائے گئے، حتیٰ کہ جب آپ استاد زہلی کی محفل میں بیٹھے تھے تو استاد زہلی نے امام بخاری کو بے عزت کر کے اپنی محفل سے اٹھ جانے کا حکم دیا۔ مجبوراً آپ اٹھ کر چلے آئے اور اپنی کوئی صفائی پیش نہ کی۔ صرف امام مسلم اور احمد بن سلامہ نے امام بخاری کا ساتھ دیا، اور وہ دونوں ان کے ساتھ محفل سے اٹھ کر آ گئے۔ امام نے باقی عمر نیشہ پرش میں درس و تدریس میں گزارنے کا جو فیصلہ کیا تھا، استاد زہلی کے شر پسند شاگردوں کے شر اور شور و شغب کی وجہ سے وہ ممکن نہ رہا، اور جلد ہی آپ نیشہ پور کی سکونت ترک کر کے اپنے وطن بخارا چلے آئے۔ بخارا والوں کو جب آپ کی آمد کا علم ہوا تو سارا شہر آپ کے استقبال کو امٹ آیا۔ شہر سے 5 کلومیٹر باہر تک شامیانے، خیمے اور استقبالی جھنڈیاں لگی ہوئی تھی۔ لوگوں کا ہجوم تھا کہ 5 کلومیٹر لمبا میلہ لگا ہوا۔ شہر سے باہر استقبالی گیٹ بنایا گیا، پورے شہر والے استقبال کے لیے نکلے اور بڑے تزک و احتشام اور شان و شوکت سے امام کو لے کر شہر آئے۔ جب آپ شہر میں داخل ہوئے تو سونے چاندی کے سکے
آپ پر نچھاور کیے گئے اور آپ ان سکوں پر چلتے ہوئے اپنے گھر آئے۔ امام نے بخارا میں درس حدیث شروع کیا تو تشنگان علم حدیث جوق در جوق آپ کے درس میں شریک ہونے لگے، مگر بخارا میں بھی آپ کا آنا آپ کے حاسدین اور مخالفین کو پسند نہ آیا۔ اتفاق سے بخارا میں جو عباسی خلیفہ کا گورنر تھا اس کا نام خالد بن احمد زولی تھا، اور وہ استاد محمد بن یحییٰ زولی کا رشتہ دار تھا۔ لہذا مخالفین نے جو فضا نیشا پور میں پیدا کی تھی، جلد ہی وہی فضا یہاں بھی پیدا کر دی گئی۔ لوگوں کے سمجھانے بجھانے پر خالد بن احمد زولی والی بخارا نے امام بخاری کے پاس درخواست بھیجی کہ آپ دربار شاہی میں آ کر مجھے اور میرے صاحبزادوں کو درس بخاری شریف اور تاریخ کا درس دیں۔ لیکن امام نے اسی قاصد کی زبانی کہلا بھیجا کہ میں علم کو سلاطین کی دہلیز پر لے جا کر ذلیل نہیں کر سکتا، جسے پڑھنا ہو میرے پاس آ کر بیٹھے۔ والی بخارا نے دوبارہ کہلا بھیجا کہ اگر آپ تشریف نہیں لا سکتے تو میرے شہزادوں کے لیے کوئی مخصوص وقت متعین کر دیجئے تاکہ ان کے ساتھ دوسرے لوگ شریک نہ ہوں۔ امام نے اس بات کو بھی پسند نہیں فرمایا اور فرمایا کہ احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوری امت کے لیے یکساں، اس کی سماعت سے کسی کو محروم نہیں کیا جا سکتا۔ اگر میرا یہ جواب ناگوار ہو تو حکماً میرا درس روک دیا جائے اور مدرسہ بند کر دیا جائے تاکہ میں خدا کے دربار میں عذر پیش کر سکوں۔ اس جواب سے حاکم بخارا زہلی سخت ناراض ہوا۔ خالد زہلی حاسدوں نے حاکم وقت کے اشارے پر امام پر بد دین و بد عقائد اور بدعتی ہونے کا الزام لگایا۔ پھر حاکم نے آپ کو بخارا سے نکل جانے کا حکم دے دیا۔ بہرحال امام بخاری وہاں سے نکل کر بیلند یا وابکند پہنچے، جو بخارا سے کچھ دور ایک چھوٹا سا قصبہ تھا۔ وہاں آپ نے قیام کا ارادہ کیا، مگر امام کے متعلق وہاں بھی اختلاف ہو گیا، اس لیے وہاں قیام مناسب نہیں سمجھا۔ اتنے میں سمرقند کے لوگوں نے آپ کو دعوت دی کہ آپ سمرقند تشریف لے آئیں، جیسے کوفہ والوں نے امام حسین کو دی تھی۔ امام بخارا نے وہ درخواست قبول فرما لی اور سمرقند کا سفر شروع کر دیا۔ دوران سفر سمرقند سے اطلاع آئی کہ یہاں فضا سازگار نہیں ہے، یہاں بھی لوگوں میں اختلاف ہو گیا ہے، لہذا سمرقند سے 30 کلومیٹر پہلے راستے میں آپ کا ننیالی گاؤں خرتنگ تھا، جسے اب ہرتنگ یا خواجہ اسماعیل کہتے ہیں۔ آپ وہاں ہرتنگ میں قیام فرما ہو گئے۔ رمضان المبارک کا مہینہ تھا۔ نیشا پور، بخارا اور سمرقند کی زمین تنگ ہونے کی وجہ سے آپ بے حد دل برداشتہ تھے۔ امام نے رمضان کے عشرۂ اخیر میں تہجد کی نماز میں دعا کی، خدایا میرے اوپر زمین باوجود وسعت کے تنگ ہو گئی ہے، اس لیے اب مجھے اپنے پاس بلا لے۔ اہل سمرقند نے جب تحقیق کی تو معلوم ہوا کہ امام پر لگائے گئے تمام الزامات من گھڑت اور غلط تھے۔ لہذا سمرقند والوں نے امام کو بلانے کے لیے ایک وفد سمرقند سے خرتنگ بھیجا اور متفقہ طور پر سمرقند آنے کی دعوت پیش کی۔ امام نے سواری طلب کی، 2 آدمی کے سہارے چند قدم چلے تھے، فرمایا کہ ذوق بڑھتا جا رہا ہے، پھر کچھ دعا کی اور لیٹ گئے۔ جسم اقدس سے پسینہ نکلنا شروع ہو گیا، جیسے عام طور پر دل کے دورے کی حالت میں پسینہ نکلتا ہے، اور اس کے بعد آپ کی روح قفس انصری سے پرواز کر گئی۔
اس طرح 60 سال کی زندگی گزار کر شب عید الفطر یکم شوال 256 ہجری بمطابق 1 ستمبر 870 کی رات کو علم و فضل کا عظیم آفتاب غروب ہو گیا، جس کی روشنی سے پورا عالم اسلام منور ہے۔ شیعہ لوگ امام بخاری کو متعصب گردانتے ہیں کہ کیونکہ انہوں نے اپنی صحیح بخاری میں ایسی احادیث کو شامل نہیں کیا جن میں بنو امیہ کی زیادتیاں واضح کی گئی ہیں یا اہل بیت کی فضیلتیں بیان کی گئی ہیں۔ 1000 چھانبین کے باوجود بخاری نے اپنی کتاب میں چند جعلی احادیث بھی شامل کی ہیں اور بہت سی ایسی احادیث کو شامل نہیں کیا جو ابن تیمیہ اور امام احمد بن حنبل کے نظریات کو باطل ثابت کرتی تھی۔ اسی بددیانتی اور خیانت کے سبب ان کے زندگی کے آخری 5-6 سال نہایت ذلت و خواری میں گزرے اور ان کے اپنے اہل وطن نے ان کو ان کے پسندیدہ شہروں میں نہ رہنے دیا۔ تاہم ان کا کام اتنا عظیم تھا کہ ان کی معمولی بددیانتیوں کے باوصف اللہ تعالیٰ نے ان کو محدث اعظم کا درجہ عطا کیا۔ ان کا موجودہ شاندار مقبرہ ازبکستان کے آزادی دہندہ رہنما اور پہلے صدر اسلام کریموف نے 1991 میں روس سے آزادی کے بعد بنوایا، جو پہلے ایک کھنڈر نما قبر کے سوا کچھ بھی نہیں تھا۔ صحیح بخاری کے علاوہ بھی ان کی 25 کے قریب شاندار اور عظیم تصانیف ہیں جو انہیں عالم اسلام کے بطل جلیل اور عظیم فرزند کے طور پر ہمیشہ زندہ رکھیں گی انشاءاللہ۔